नाज़रीन, आज हम सुबह टीवी में जो है एक बड़े दर्दनाक और तकलीफ दे मनासिर जो है आज सुबह से देख रहे हैं और जो कि आ रहे हैं किर्गिस्तान के दारुल-हुकूमत बशकीक से, जहां तलबा ग्रुपों में चंद दिन से कुछ तसादुम हुआ है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सदर पामी फेडरल इस्लामाबाद चैप्टर यासिर न्याज़ी हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर साहब, ये बताएगा कि बतौर सदर पामी फेडरल आप इस वाक़े का जिम्मेदार किसे कहते हैं और ये वाक़या क्यों हुआ? तो सबसे पहले तो ये बहुत तशवीशनाक हालात हैं इस वक्त किर्गिस्तान में। जो हमें इतलात आ रही हैं उससे बहुत ही हमें तशवीश पाई जाती है, ना सिर्फ वालिदैन में बल्कि बाकी लोगों में भी। और इस वक्त हमारी दुआएं हैं बच्चों के साथ कि अल्लाह मियां उनको अपनी हिफाजत में रखे, क्योंकि जी जो हालात वहाँ पर हैं वो बहुत ही इस वक्त कशीदा हैं और उनकी सेफ्टी, उनकी हिफाजत जो है वो अवली प्रॉब्लम है। देखिए, इसका असबाब तो सिंपल सी बात यह है कि कम्स डाउन टू कि हमारी पॉलिसी, जो पॉलिसीज इतने सालों से पाकिस्तान टीएमसी ने और अली नाम लेकर अली रजा साहब जो वाइस प्रेसिडेंट थे उस वक्त, उनसे लेकर जो उन्होंने पॉलिसीज बनाई, जिसके नतीजे में हमारे इतनी कसीर तादाद में बच्चे किर्गिस्तान और इस किस्म की इलाकों में जगहों पर गए मेडिकल की एजुकेशन लेने के लिए, ये सारी तो है उनके सिरा तो वहाँ से निकलता है। और इसको हमें एक जामे और मुकम्मल तौर पर देखने की ज़रूरत होगी, क्योंकि इसके लिए हम तो ये मुतालबा करते हैं कि इसकी तहकीकात होनी चाहिए कि किस तरीके से हमारे इतने स्टूडेंट्स किर्गिस्तान बिश्केक में पहुंचे, वो किस हालात में थे, उनको किस किस्म की क्वालिटी किस किस्म की दी जा रही थी। ये तमाम चीज़ें काबिल तहकीक हैं। जी अच्छा, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। यासिर साहब, ये बताएगा कि आखिर हमारे मेडिकल के तालिब इल्म बाहर क्यों जाते हैं इन मेडिकल स्टडीज़ के लिए? देखिए जी, सिंपल सी बात यह है कि आपने जो है आपके जो लोकल मेडिकल कॉलेजेस हैं यहाँ पर, उनको आपने इतना क्या नाम है सफोकेट कर दी है कि, और स्टूडेंट्स में इतनी कंफ्यूजन क्रिएट कर दी गई है कि एडमिशन पॉलिसी के लिहाज से और लिहाज से कि हमारे स्टूडेंट्स मजबूर हो रहे हैं कि वो इस मुल्क से बाहर जाए। और सिर्फ स्टूडेंट बाहर नहीं जाते, ये आप देखिए, ये साथ ही आपका फॉरेन एक्सचेंज भी बाहर जाता है, ज़र मुबादला भी बाहर जाता है। हर स्टूडेंट वहाँ पे एवरेज 15 से 20 हज़ार डॉलर पर साल मिनिमम, ये तो बहुत ही कम तखमीना है जो लगाते हैं। और उस लिहाज से अगर आप देखा जाए तो क्या नाम है, हर स्टूडेंट हमारे तकरीबन 3 से 4 हज़ार स्टूडेंट का एस्टिमेट है, क्योंकि अभी तक हमारे पास इसके एग्जैक्ट फिगर्स भी नहीं है। ये इंडियंस के बनाए हुए मेडिकल कॉलेज हैं जिनको हमने हमारी पॉलिसी से टीएमसी ने और अली रजा साहब ने इनको प्रमोट किया, और जहाँ पे हमारे स्टूडेंट्स गए और उन्होंने क्या नाम है जाके, क्योंकि क्वालिटी का कुछ नहीं पता, वहाँ पे स्टूडेंट टू बेड रेशो जो हम पाकिस्तान में पीएमडीसी डिमांड करती है उसका कोई तनासुब वहाँ पे मौजूद नहीं है। वहाँ पे उतनी बेड्स ही नहीं है जितने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग के लिए जरूरत होती है। तो ये सारे प्लाजास के अंदर बने हुए एक मेडिकल कॉलेजेस हैं, और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि जी हमने अपने कॉलेजेस को पाकिस्तान में डिग्रेड किया, हमने उनको प्रेशर में लेकर आए और हमने बाहर जो मेडिकल कॉलेजेस थे ये हो गए, इनको हमने प्रमोट किया पिछले 5 सालों में। जी अच्छा सर, बड़ी तशवीशनाक बात है। अभी आपने कहा कि इंडियन कॉलेजेस हैं जहाँ पे हमारे मेडिकल के बच्चे जो हैं वो तालीम हासिल कर रखे हैं। सर ये बताइएगा कि बतौर सदर पामी के पास जो है इस तमाम तर वाक़े से मतलब क्या हल है? देखिए जी, सिंपल सी बात यह है कि पामी के पास ये कैपेसिटी मौजूद है। पामी इस वक्त सबसे बड़ा स्टेक होल्डर है जो मेडिकल एजुकेशन फराहम कर रहा है पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान अगर हमारे गवर्नमेंट चाहे तो पामी इसके हल में बहुत मुअस्सर किरदार अदा कर सकती है। हम इन सारे स्टूडेंट्स को अकोमोडेट पाकिस्तान में कर सकते हैं अगर हुकूमत चाहे और सही पॉलिसीज लेकर आए। क्या नाम है, जो है पानी में भी कैपेसिटी है और पब्लिक सेक्टर में भी कैपेसिटी है कि हम इन सारे स्टूडेंट्स को ऑब्जर्व कर लें अपने सिस्टम के अंदर। हमें जो पहली चीज चाहिए, वी नीड अ मास इवैक्यूएशन प्लान के स्टूडेंट्स को वहां से फिल फॉर और जल्द अज जल्द वहां से निकाला जाए, ताकि इन स्टूडेंट्स की सेफ्टी को गारंटी दिया जाए और उनके वालिदैन की जो तशवीश पाई जाती है उसका अजाला किया जाए। क्योंकि इस वक्त जो है स्टूडेंट्स की वहां पर जान और माल और इज्जत कुछ भी महफूज नहीं है। जी ठीक है, सदर पामी फेडरल इस्लामाबाद चैप्टर यासिर न्याज़ी हमारे साथ मौजूद है। सर आपके कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया।
اس کے ساتھ ہی میں جوائن کیا ہے کرغزستان سے ہمارے نمائندہ نیو نیوز ڈاکٹر عبدالرحمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر عبدالرحمان بتائے گا کہ اس وقت کرغزستان میں طلباء تنظیموں میں تصادم ہے اور اس وقت تازہ ترین اس وقت حالات کیا ہیں وہاں پہ؟ جی اگر گراؤنڈ ریئلٹیز کی بات کی جائے تو یہ ریڈیکلسٹ ایک گروپ ہے جو ٹیررسٹ گروپ ہے جو کہ بکھرے ہوئے لوگ ہیں جن کا تعلق تنظیم. پہلے یہ چند افراد کا ایک جتھا تھا جو کہ ایک بڑی تھوڑی تعداد میں موجود تھے. بعد ازاں انہوں نے گروپنگ کی اور بہت ساری ریڈیکلسٹ اور ٹیررسٹ اپنے ساتھ ملاتے ہوئے ایک بہت بڑا گینگ اور گروپ کی صورت اختیار کر چکے ہیں. سب سے پہلے انہوں نے پاکستانیوں کی ایک یونیورسٹی ہے جس کا نام IUK انٹرنیشنل یونیورسٹی آف کرغزستان، جہاں پہ پاکستانی 3000 سے زیادہ جن کی ریزیڈینسی ہاسٹل میں اور ان کے قرب و جوار میں کچھ پاکستانی اس وقت موجود تھے یا یہاں پہ رہتے تھے. سب سے پہلا اٹیک انہوں نے لوگ نے اور اس ہجوم میں IUK یونیورسٹی جو کہ انٹرنیشنل یونیورسٹی آف کرغزستان وہاں پر کیا اور وہاں پہ کھڑکیاں توڑ دی، دروازے توڑ دی اور اندر گھس کر انہوں نے ایک ایک شخص کو چن چن کر مارا. ان کا صرف اور صرف ٹارگٹ یہ تھا کہ کہیں پر ان کو کوئی پاکستانی دیکھے، کہیں پر ان کو کوئی انڈین دیکھے، بنگالی دیکھے، مصری دیکھے، ان کا مطمع نظر صرف بیرون ملک ہے. اور ایک اطلاعات کے مطابق ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ ان کے مطمع نظر میں صرف اور صرف پاکستانی تھے. وہاں پہ ان کو کوئی پاکستانی نظر آیا، ایشین نظر آیا، انہوں نے اس کو چن چن کر مارا اور ان کے ٹارگٹ میں پاکستانی تھے. وہ چاہتے تھے کہ ہم کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے اور باتوں سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ وہ کہہ رہے کر دیں. ابھی اطلاعات جو ہمیں موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ جیسے ہی اندھیرا پڑنے والا ہے چند گھنٹوں کے بعد پھر سے وہ دوبارہ سے ریفریش ہو کر ریبٹل کرنے کے لیے پھر سے آ رہے ہیں. اچھا اگر یہ خبر ہے کہ پھر سے جو ہے یہ معاملات جو ہیں دیکھنے کو ملیں گے، لیکن اس سے متعلق جو ہے پاکستان کے وزیر اعظم کی جانب سے کوئی بات چیت نہیں کی گئی کیونکہ وہاں پہ جو موجود طلبہ ہیں وہ امداد کے منتظر ہیں. آپ کیا دیکھ رکھے ہیں وہاں پہ کسی بھی قسم کی امداد یا پھر کوئی بات ہوئی ہے پاکستانی حکام سے؟ جس طرح کہ ہمیں ایک چھوٹی سی سٹیٹمنٹ وزیر اعظم پاکستان آئی ہے، اس کے علاوہ اسحاق ڈار کی طرف سے نظر آئی ہے. ان کا یہ کہنا ہے جو کہ ہم نے جو امبیسی ہے اور جو حسن بلد ہے اور اس کے علاوہ ان کو آن بورڈ لیا ہے، ہم حکومت کو آن بورڈ لیا ہے، پینل پہ لیا ہے. ان سے ہم بار بار مدد کی اپیل کر رہے ہیں کہ خدا کے لیے آپ جو پھنسے ہوئے مظلوم مغرور مجبور ہیلپ لیس پاکستانی ہیں، خدا کے لیے آپ ان کی مدد کریں. صرف ایک ہی جواب آیا ہے کہ کرغز حکام ہمارے ساتھ تعاون نہیں کریں. حکام اس وقت صرف اور صرف وہاں پر جو مقامی افراد ہیں، جو دشمن ہے، جو ہجوم ہے، صرف اس کی حمایت کرنے کے بعد تو وہ بیچارے ابھی تک پاکستانی وہاں پر مظلوم ہیں. جو وزیر اعظم پاکستان نے ہدایات کی ہیں کرغز جو امبیسڈر آف پاکستان تعینات ہیں ان کو ہدایات کی ہیں، تو ہمیں جب پاکستانی طلباء سے بات کی تو ان کا کہنا ہے کہ ہمارے تک ان کی کوئی رسائی نہیں ہو رہی، جو ہمیں امداد فراہم کی جا رہی ہے اس کی رسائی ہمارے تک نہیں ہو رہی. اگر ایمبولینس آتی ہیں، اگر کچھ ایسے انتظامات کیے جاتے ہیں تو وہ سیم کے نیچے بیٹھے رہتے ہیں یا بلڈنگ کے نیچے کھڑے رہتے ہیں. اب تک کی تازہ ترین اطلاعات کے مطابق آپ کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو کرغزستان میں موجود اپارٹمنٹس میں پاکستانی موجود ہیں ان سب کو گھروں سے باہر نکال رہی ہے. بہت سے نکال دیا گیا ہے. اور ڈاکٹر عبدالرحمان صاحب ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہاں پہ موجود پاکستانی طلباء کی حفاظت فرمائے. ہمیں دیجیے اجازت اور کل دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.